अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी दोस्तों, तिलस्मात चैनल की जानिब से आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज फिर एक बहुत मुजर्रब सिफली अमल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ये अमल भी मोहब्बत के लिए ही है, क्योंकि ज़्यादातर फरमाइश हमारे पास यही होती है कि मोहब्बत के अमलियात बताए जाएँ। आज का ये सिफली अमल है और एक ही रात में आपका ये मुकम्मल हो जाएगा। रात भी पूरी इसमें नहीं लगेगी, थोड़ा सा इसकी पढ़ाई है वो मैं आपको बताने वाला हूँ सारा मुकम्मल। लेकिन उससे पहले आपको आपके महबूब या मतलूब के सर के बाल हासिल करने हैं। ये तो बहुत ज़्यादा है जो मेरे हाथ में है, ये बहुत ज़्यादा है। आपको थोड़े से चाहिए, 2, 3, 4 बाल हों, वो मर्द के हों चाहे औरत के हों। अगर औरत कर रही है ये अमल खातून की करेगी तो ज़ाहिर है मर्द के बाल लेगी, और अगर मर्द ये अमल करना चाहता है तो वो खातून के बाल लेगा, तो फिर इस अमल को वो करेगा। मैं आपको इस अमल की पूरी डिटेल बताऊंगा। ये मतलूब के सर के बालों पर किया जाने वाला मुजर्रब मंतर है जो आपने पढ़ना है। ये सिर्फ एक ही रात में आपके महबूब को आपके सामने हाजिर कर देगा, और ये हर जायज़ और नाजायज़ काम के लिए है। अगर आप अपने मतलूब को हाजिर करना चाहते हैं किसी जायज़ काम के लिए, जो कि मेरी विश होती है कि आप जायज़ काम के लिए करें, तो भी ये आपको काम देगा। लेकिन अगर आपका मकसद कोई नाजायज़ है, मैं अब उसका नाम नहीं लेना चाहता, अगर कोई आपका नाजायज़ मकसद भी है तो उसके लिए भी आप इस अमल को कर सकते हैं। लेकिन फिर वो गुनाह सवाब जो भी होगा वो आपका अपना होगा, मैं उसमें हिस्सेदार नहीं होऊंगा। बता मैं रहा हूँ, आपने इसको करना है अगर करना चाहते हैं, लेकिन सारी की सारी जिम्मेदारी आपकी अपनी होगी। अगर आप जायज़ के लिए करेंगे तो हमारी तरफ से इजाज़त भी होगी, सब कुछ होगा। नाजायज़ के लिए करेंगे तो भी इजाज़त होगी, लेकिन उसमें फिर गुनाह सवाब का जो सिलसिला है वो आपका अपना होगा। यह हसूल मोहब्बत का बहुत पावरफुल सिफली तिलिस्म है जो आज मैं आपके सामने पेश करने वाला हूँ। तो इसमें 4-5 अल्फाज हैं जो आपने पढ़ने हैं। मैं यहाँ भी लिखकर आपको बताने वाला हूँ और वीडियो में भी लिखकर मैं दे दूंगा और इंग्लिश में भी लिख दूंगा, ताकि मेरे वो दोस्त, मेरे वो सब्सक्राइबर्स जो इंडिया में या दुनिया के किसी भी कंट्री में रहते हैं जो कि उर्दू नहीं पढ़ पाते, उनके लिए आसानी के लिए। दोस्तों ये मैं आपके सामने बना रहा हूँ, अब देखें। तन, ये देखें ते और नून मैंने लिखा है। तन, मन, चन, ये 3 अल्फाज हो गए। आप इनको 3 समझ लें या एक लफ्ज समझ लें या ऐसे ही है। और आगे है आज मेरी बन। ये देखें, तन मन चन आज मेरी बन, ये अल्फाज हो गए। नीचे और इसके लिखा जाएगा शो शा शू। ये आपका मंत्र मुकम्मल होगा। ये मंत्र आपने पढ़ना है, तन मन चन आज मेरी बन, शू शा शू। ये मंत्र है, सिफली मंत्र है, ये आपने पढ़ना है और इसकी तादाद रहेगी 521 मरतबा। ये 521 मरतबा आपने पढ़ना है। लेकिन आपके मतलूब के बाल आपके सामने मौजूद होंगे, उसकी तस्वीर भी आप सामने रख सकते हैं, लेकिन बालों का होना ज़रूरी है। तस्वीर अगर मतलूब की ना भी हो आपके पास तो चलेगा, लेकिन बाल ज़रूरी चाहिए। मर्द के लिए कर रहे हैं तो मर्द के बाल चाहिए होंगे, खातून के लिए कर रहे हैं तो खातून के बाल चाहिए। बाल ज़रूरी हैं, तस्वीर का होना ज़रूरी नहीं है। तो ये आप मंत्र पढ़ेंगे 521 मरतबा, तन मन चन आज मेरी बन, शू शा शू। ये आपका मंत्र खत्म होगा 521 मरतबा। अब आप ये हिसाब लगाएं कि मेरे हिसाब में ज़्यादा से ज़्यादा घंटे सवा घंटे में आपका ये अमल मुकम्मल हो जाएगा। ये पढ़ लेने के बाद जब आप ये अब 521 मरतबा पढ़ चुकेंगे और आपका ये अमल मुकम्मल हो जाएगा, उसके बाद आपने इन बालों पे दम करना है। जो आपके मतलूब के बाल हैं इनके ऊपर आपने दम करना है। लेकिन दौरान अमल आपका जो मतलूब का तस्वुर है वो आपने बहुत मजबूती से कायम और दायम रखना है। ऐसा ना हो कि आप बाल सामने रखे हों और ये आप मंत्र पढ़ रहे हों, आपकी तवज्जो किसी और तरफ हो, आप किसी और काम के बारे में सोच रहे हो। दोस्तों इस तरह कोई भी अमल काम नहीं करता।
چاہے وہ نوری ہو، چاہے سفلی ہو، چاہے علوی ہو، کوئی بھی ہو وہ عمل کام نہیں کرتا۔ عملیات کی دنیا میں سب سے زیادہ چیز ضروری ہوتی ہے توجہ آپ کی ہونی چاہیے۔ اسی لیے میں نے کہا کہ آپ مطلوب کی تصویر بھی اپنے سامنے رکھ سکتے ہیں، لیکن تصویر سے بھی زیادہ مضبوط تصور ہوتا ہے۔ اگر تصور آپ کا مضبوط ہے، آپ کے دل میں، آپ کے دماغ میں، آپ کی نظروں میں آپ کا محبوب، آپ کا مطلوب موجود ہے، تو یہ سب سے بہتر صورتحال ہوتی ہے۔ اس سے بہتر اور کوئی صورتحال نہیں ہوتی۔ اب یہ آپ نے عمل مکمل کر لیا، لیکن یہ عمل جب آپ شروع کریں گے تو اس سے پہلے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہاں یہ دیکھیں، یہاں جو لکھا ہے تن من چند آج میری بن، اگر یہ کوئی مرد کرے گا اس عمل کو تو یہاں میری پڑھے گا، آج میری بن۔ لیکن اگر کوئی خاتون یہ عمل کرتی ہے تو وہ پڑھے گی تن من چند آج میرا بن، شو شا شو۔ اس طرح یہ مذکر مؤنث کا حساب دیکھنا پڑے گا۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی خاتون کر رہی ہو تو وہ بھی میری پڑھ رہی ہو، ایسے نہیں کرنا۔ خاتون پڑھے گی تو وہ پڑھے گی آج میرا بن، اگر کوئی مرد پڑھے گا تو وہ پڑھے گا آج میری بن۔ اس طریقے سے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ یہ عمل سارا آپ کے سامنے میں نے بیان کر دیا ہے۔ یہ آپ نے 521 مرتبہ پڑھنے کے بعد دم کرنا ہے بالوں پہ، اور پھر آپ کے پاس جو بال ہوں گے ان کو آپ نے کیا کرنا ہے دوستو، ان بالوں کو آپ نے جلانا ہے، ان بالوں کو آپ نے جلا دینا ہے، اور صبح یہ اسی وقت آپ نے جب منتر ختم کرنا ہے ان کے اوپر دم کر کے، بالوں کے اوپر دم کر کے ان بالوں کو آپ نے جلا دینا ہے۔ چولہا ہر گھر میں ہوتا ہے، آپ چولہا جلائیں گے، اس کے اوپر اس کو رکھیں گے تو یہ بال جل جائیں گے۔ ماچس کی تیلی سے بھی جلا سکتے ہیں، اگر لائٹر سے جلانا چاہیں تو لائٹر سے بھی جلا سکتے ہیں۔ یہ جب جل جائیں، بال مکمل طور پر جل جائیں، ان کی بو بھی ہوتی ہے جب بال جلا جاتے ہیں، ان کی ایک سمیل بھی آتی ہے، اس کا بھی خیال رکھنا آپ نے۔ تو یہ جب جل جائیں گے بال، اس کے بعد آپ کا یہ کام جو ہے پڑھائی والا ختم ہو جائے گا۔ دوسرے دن صبح آپ نے اپنے مطلوب کے پیچھے نہیں جانا۔ یقین کریں کہ اگر آپ نے یہ عمل صحیح طریقے سے کر لیا تو آپ کا جو مطلوب ہے، آپ کا جو محبوب ہے، وہ خود آپ کو تلاش کرے گا کہ آپ کہاں ہیں۔ وہ خود آپ کو تلاش کرے گا، خود آپ سے رابطہ کرے گا، آپ جہاں کہیں بھی ہوں گے وہ آپ کو ڈھونڈ نکالے گا۔ یہ ایک ہی رات کا عمل ہے، بہت زیادہ پاورفل عمل ہے، آپ اس کو معمولی نہ سمجھیں۔ یہ بال اگر آپ کا کوئی مطلوب ہے تو آپ کو اس کے بال تلاش کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، آسانی سے آپ اس کے بالوں کو تلاش کر لیں گے اور آپ کو مل جائیں گے۔ تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے اور آپ اس کا رزلٹ دیکھیں گے، اور رزلٹ دیکھ کے آپ اس کے لیے حیران رہ جائیں گے کہ یہ کتنا پاورفل عمل ہے۔ تو دوستو میری بات یہاں تک ختم ہو جاتی ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، آپ کی مرضی ہے، ویڈیوز کو لائک کریں، آپ کی مرضی ہے، ویڈیو کو مکمل دیکھیں، آپ کی مرضی ہے، میں آپ کو نہیں کہوں گا۔ لیکن اگر آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے تو پھر آپ کو سوالات بہت کم کرنے پڑیں گے، کیونکہ ویڈیو میں آپ کو بات سمجھ میں آ جائے گی۔ جب آپ ویڈیو کو مکمل نہیں دیکھتی ہو تو آپ کے لیے تو مشکل ہوتی ہے، میرے لیے بھی ہوتی ہے کہ آپ کمنٹس میں بھی پوچھ رہے ہوتے ہیں اور واٹس ایپ پہ بھی یہی پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ عمل کو کیسے کرنا ہے، جبکہ عمل کا مکمل طریقہ ویڈیو میں بتا دیا جاتا ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔